कोटा पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अहम तरीन केस लग गया है और अलीमा खान साहबा इमरान खान की बहनें यहाँ पहुँची हैं और ये मुलाहिज़ा कर सकते हैं। अच्छा एक आज तवक्को क्या है अदालत से, सुप्रीम कोर्ट से? अगर जज साहब अपना काम करें तो आज इमरान खान और बुशरा बीबी को बेल मिल जानी चाहिए। कितने एक्सपेक्टेड हैं कि आप बेल मिल जाएगी इस केस में? अगर इंसाफ देना होगा तो आज बेल मिल जानी चाहिए सुप्रीम कोर्ट से। लेकिन सलमान अकरम राजा ने तो कहा है कि हम इस्तदा करेंगे, आप उसको आगे लेके जाएं, क्योंकि जो सलमान सफदर है वो यहाँ पे नहीं है। और ये यहाँ पे अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है। सलमान अकरम राजा यहाँ पहुँचे अचानक, क्या गुफ्तगू हुई है, क्या केस की डेवलपमेंट हुई है? काउंसिल वो एप्लीकेशन अपनी या तो वापस लेते हैं टू आर्ग्यू, तो उन्होंने कहा सलमान को, मैंने कहा जी मुझे नहीं सुना, मैंने कहा अगले हफ्ते रखते हैं इसे 12 उनको जगह दीजिए। 12 अगस्त को रखे, अब जो भी है 12 अगस्त उन्होंने टाइम नहीं है, वट एवर इट इज़, उन्होंने 12 रखा है जी। टाइम नहीं है। मैंने तो कहा था जी अगले हफ्ते रखते हैं, सलमान विल बी बैक इन 2 days, तो इन्होंने एकदम रख दिया ना। वही मेरी कल बात हुई है सलमान सफदर से, वो कहते हैं कि अभी परसों, तो वो कहते हैं मैंने फाइल की है सुप्रीम कोर्ट में, एक दिन में तो कभी नहीं लगता, एंड ही सेज मैंने आ जाना था वापस सैटरडे तक। वो उन्होंने एक दिन के नोटिस पे रख दिया ना, ताकि फिर 12 तारीख की दे दी, 2 हफ्ते के बाद ज्यादती है। जी अलीमा खान साहबा, गुफ्तगू आपने सुनी है, अदालत की कार्रवाई के हवाले से बताइएगा। हाँ, क्या समझते हैं कि जो सलमान सफदर साहब के बगैर जो आज अदालत ने आगे तारीख दी है, इस हवाले से बताइए। देखिए हम सारा रास्ता इसलिए आए थे कि आज केस लगेगा। उन्होंने बताया कि मैं सलमान राजा ने तो कहा कि मैं आर्ग्यू कर देता हूँ, लेकिन आप इतना शॉर्ट नोटिस दे रहे हैं एक दिन का। पता है कि एक सलमान राजा यहाँ मुल्क में नहीं है, सलमान सफदर मुल्क में नहीं है, सलमान राजा पेश हुए थे। तो अगर एक दिन के नोटिस के ऊपर वो कहाँ से वापस आ सकते थे जो बाहर ट्रैवल कर रहे हैं, तो इसलिए सलमान राजा साहब पेश हो गए। लेकिन डेट कह रहे हैं हमारे पास टाइम नहीं है, और 12 तारीख की दे दी है ताकि इमरान खान को उसके अंदर रिलीफ ना मिल सके 12 तक। जो इस वक्त नाअहलियाँ चल रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं, सलमान राजा से पूछे जी सलमान अकरम राजा साहब, देखिए इस तरह कभी भी नहीं होता कि बगैर नोटिस के, बगैर बुलाए नाअहली कर दी जाए। अभी बहुत से कानूनी मराहिल हैं, जिन लोगों को सज़ा हुई है उन सब ने अपील फ़ाइल की है, उनकी अपील अभी आला अदालत में सुनी जानी है। उस अपील का इंतज़ार किए बगैर आनन फानन बैठकर बगैर नोटिस किए नाअहली जो है कर देना, ये ज़ाहिर है कि एक मामूल की बात नहीं लगती। सर 75 के करीब जल्दी लग जाएंगे, क्योंकि जमशेद दस्ती साहब की अभी तक अपील नहीं लग रही, लेकिन जो इलेक्शन का शेड्यूल है वो तो जारी हो गया, इलेक्शन की तैयारियां तो हो रही हैं, लेकिन अपील नहीं लग रही। इमरान खान की अपील लगने में देर लगी, तो ऐसी अपील वगैरह आपको है? देखिए अपील एक दिन पहले भी लग जाए और उसमें हमें रिलीफ मिल जाए तो इलेक्शन रुक जाएगा, तो हमें बहुत उम्मीद है कि ये अपीलें लगेंगी, इनको लगना चाहिए। आज आपने देखा इमरान खान साहब की अपील एक दिन में लग गई, सलमान सफदर साहब मुल्क से बाहर थे जनरल एडजर्नमेंट पे, उन्होंने 2 दिन में वापस आना था, लेकिन ये जल्दी लग गई। बहरहाल हम उन अपीलों के लिए भी बिल्कुल कोशिश करते रहेंगे कि उनको लगाया जाए, ताकि उनमें जो नाअहली हुई है उसको ख़त्म किया जाए, उन सज़ाओं को मुअत्तल किया जाए। सर जो तहरीक के हवाले से कल उमर अयूब साहब ने ये कहा है कि जो तहरीक का ऐलान वो महमूद अचकज़ई साहब करेंगे, ये इमरान खान साहब का फैसला है कि वो अल्लाह अमल का ऐलान करेंगे? जी ऐसा ही है, इमरान खान साहब का ये हुक्म है कि तहरीक जो है, हमारा जो इत्तेहाद है बराए तहफ़्फ़ुज़ आइन, उसके तहत चलेगी, और उस इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, तो इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है। उसमें हम शामिल हैं, हमारी जमात ज़ाहिर है सबसे बड़ी जमात है, और हमारी जानिब से असद कैसर साहब सेक्रेटरी जनरल हैं उस तहरीक के तहफ़्फ़ुज़ आइन के, तो जो भी बात होगी उनकी मुशावरत से होगी और हम मिलकर आगे बढ़ेंगे। अच्छा सलमान अकरम राजा साहब, 75 आपके पार्लियामेंटेरियंस हैं जो कि मुख्तलिफ मुकदमात में हैं, ये सज़ाएँ सुनाने का सिलसिला और नाअहलियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। अगर ये 75 आपका नंबर जो है वो मुअत्तल हो जाता है, नाअहल हो जाते हैं, तो आप लोगों की फिर स्ट्रेटजी क्या होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? देखिए ये पार्लियामान तो अपना वक़ार पहले ही खो बैठी थी, पहले दिन से ही जो हुआ 8 फरवरी के बाद जिस तरह रिज़ल्ट मुरतब किए गए 9 फरवरी को, उसके बाद से कोई एतबार वक़ार तो है ही नहीं।
اب اگر اس عمل کے ذریعے مزید ہمارے ممبران کو جن کو منتخب پھر بھی ہونے دیا گیا تھا ان کو باہر کیا جاتا ہے تو اس پارلیمان کی کیا ساکھ رہے گی؟ ہم ظاہر ہے اپنا مقدمہ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھ چکے ہیں. پاکستان کے عوام جو ہیں وہ سب سے بڑی عدالت بھی ہیں اور سب سے بڑی پارلیمان بھی ہیں. جی علی بخاری صاحب کیا سمجھتے ہیں یہ جو آج اچانک جو ہے وہ کیس کے حوالے سے آگے تاریخ دے دی گئی ہے آپ کو؟ یار آج تو جنرل ایڈجرمنٹ ہوئی ہے. انفیکٹ کہ جو پرنسپل کونسل سے سلمان صفدر صاحب کی ایڈجرمنٹ تھی جس کی وجہ سے جو ہے یہ 12 کے لیے چلے گی, لیکن جلدی بھی لگ سکتی تھی جیسا کہ آپ کو پتہ ہے سپریم کورٹ میں چھٹیاں ہیں. اور لیکن چھٹی کے باوجود جب پتہ ہوتا ہے عدالت کو یا جج صاحب کو کہ اہم کیس ہے اور اس کا جو وکیل ہے وہ چھٹی پہ گیا ہے تو وہ کیس کیسے جلدی فکس ہو گیا؟ یار یہ تو اب آپ کو آفس ہی بتا سکتا ہے, رجسٹرار آفس ہی بتا سکتا ہے کہ وہ کیسے فکس ہو گیا, جبکہ ان کو پتا تھا. ادروائز ہم لوگ تو کوششیں کر کے اپنے کیسز لگواتے ہیں لیکن وہ لگ نہیں رہی ہوتے. ہماری اپیلس, ہمارے جو کنوکشن ہوئی ہے جن لوگوں کی ان کے اگینسٹ اپیل, سسپینشن, کوئی چیز پہ تو لگا نہیں رہے ہوتے. تو یہ سارا تو آفس کا کام ہے اور آفس ہی اس کو آنسریبل بھی ہے. بیسیکلی تو انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے نا. وہ یہ ہوتا ہے کہ فوری, جلدی اور سستا انصاف. نہ فوری ہو رہا ہے, نہ جلدی ہو رہی ہے, نہ سستا انصاف ہو رہا ہے. تو انصاف کی تو دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. انفیکٹ ناؤ اب ہوپ فلی یہ ہمارا سپریم کورٹ میں ہماری بیلز ہیں. اور آپ کو پتہ ہے غور کہ یہ جو بیلز ہوئی ہیں یہ جو کوئی ایکیوز تھے خان صاحب کے جن پرچوں میں رکھا گیا تھا ان کو, اور جو پرنسپل ایکیوز تھے موقع پہ ان سب کی بیلز ہائی کورٹ گرانٹ کر چکی ہے. اور بڑا انفارچونیٹ ہے کہ خان صاحب تو 9 مئی کو تو آلریڈی حراست میں تھے اور ان کو جو ہے ان کی بیل ڈسمس کی گئی, جو کہ ویسے اسپیکنگ فار مائی سیلف ایز اے لیگل اسٹوڈنٹ آف لا کہ رول آف کنسسٹنسی جو ہے اس کو ہی فالو نہیں کیا گیا. آرٹیکل 25 کی بھی یہ خلاف ورزی ہوتی ہے. سو دس از سم تھنگ اسٹرینج. لیکن ہوپ فلی کہتے ہیں بیل از اے میٹر آف رائٹ, تو ہوپ فلی انشاءاللہ آپ جو ہے وہ ہماری بیل سنوائی بھی ہوگی اور ہمیں انصاف بھی ملے گا. سر 9 مئی کا کیس اس وقت بڑی آپ لوگوں کی کوشش کے باوجود جو ہے وہ لگ چکا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ کیس ہے. آپ صبح یہاں پہنچے ہیں, کیا خبر ہے, کیا ہونے جا رہا ہے اس کیس کے حوالے سے؟ اور آپ کے وکیل جو ہیں سلمان صفدر صاحب وہ یہاں پہ موجود نہیں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. غور سب سے پہلی بات تو یہ ہے یار کہ بیل جو ہے وہ میٹر آف رائٹ ہوتا ہے بیسیکلی. اف یو آر ادروائز انٹائٹل فار دا کنسیشن آف بیل تو بیل آپ کی جو ہے وہ میٹر آف رائٹ ہے. اور اس کیس میں تو اتنا بڑا میں کہتا ہوں کہ زیادتی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو باقی ملزمان موجود تھے ان کی بیلیں جو ہیں وہ ہائی کورٹ سے ہوئی ہیں, اور سیم اس سے زیادہ جو پرنسپل ایکیوز تھے ان کی ہوئی. خان صاحب تو ان کے اوپر تو خالی ایلیگیشن ہے کانسپیریسی کا, وہ موقع پہ تو موجود تھے ہی نہیں, وہ تو اس ٹائم آپ کو پتہ ہے کسٹڈی میں تھے. سو امید تو یہ تھی کہ ہائی کورٹ سے ہی بیل ہونی چاہیے تھی, لیکن ہائی کورٹ سے بیل نہیں ہوئی. اور اس کے اگینسٹ جو اب ہمارا ریمیڈی ہے دیٹ از کہ ہم نے سپریم کورٹ میں آئے اور یہاں پر ہم نے بیل آفٹر اریسٹ فائل کی ہے. اور ہوپ فلی جو ہے ہمیں انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ انشاءاللہ ہوپ فلی یہیں آ جائیں گے. اس وقت سپریم